The Washington Post, citing multiple U.S. officials on April 29, reported that the USS Gerald R. Ford, the world's largest and most advanced aircraft carrier, will return home after being deployed for 10 months. नाज़रीन, वही हुआ जो नौशाई दीवार था। अमेरिका ने ईरान के सामने न सिर्फ घुटने टेक दिए, बल्कि अब अमेरिका को ईरान को कायल करने के लिए रूस और चीन की मिन्नत समाजत करना पड़ रही है। ट्रंप ने अपनी हमाकत, जिद, हठधर्मी और बेवकूफ़ी की वजह से ईरान डील का नादिर मौका गवा दिया और अब वो ईरान नामी दलदल में घुटनों तक दंस गए हैं और उन्हें समझ नहीं आ रही कि इस जंग से कैसे निकले। आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि मशरिक़ वुस्ता के तपते हुए मैदानों से शिकस्त की बू आने लगी है। एक तरफ अमेरिका का जदीद तरीन बहरी बेड़ा जेराल्ड फोर्ड खामोशी से वापसी का रास्ता इख्तियार कर रहा है, तो दूसरी तरफ वाइट हाउस के मकीन डोनाल्ड ट्रंप ईरान से दरखास्तें कर रहे हैं कि ईरान बस एक बार ज़ुबान से कह दे कि वो हार गया। लेकिन सवाल ये है कि हार कौन रहा है। वाशिंगटन पोस्ट तो ये कह रहा है कि जेराल्ड फोर्ड को मुरम्मत के नाम पर निकाला जा रहा है, मगर दिफाई मुबस्सिरीन जानते हैं कि 10 माह की तैनाती के बाद इस रुखसती का मतलब ईरान के खिलाफ अमरीकी फायर पावर में वाज़ेह कमी है और अब अगले मरहले में अमरीका USS इब्राहिम लिंकन को भी मशरिक़ वुस्ता से निकाल लेगा। ईरान का दावा है कि हमने USS इब्राहिम लिंकन को निशाना बनाया, अमरीका उसे मुस्तरद करता है, लेकिन सच ये है कि ये बहरी बेड़ा आलमी रडार की स्क्रीनों से गायब है। अमेरिका को अच्छी तरह अंदाज़ा हो चुका है कि अब सूरत हाल कंट्रोल से बाहर जा चुकी है। यही वजह है कि सदर ट्रंप ने नेतन्याहू को कह दिया है कि वो फ़िलहाल लबनान के ख़िलाफ़ मुकम्मल जंग छेड़कर हमारी मुश्किलात में इजाफा न करे, क्योंकि सदर ट्रंप खित्ते में ऐसी आग को भड़कता नहीं देखना चाहते जिसमें खुद अमेरिका का दामन जल जाए। दोस्तों, ट्रंप का दावा है कि उन्होंने ईरान की फ़िज़ाइया तबाह कर दी, उनके 82% मिसाइल ख़त्म कर दिए और 159 बहरी जहाज़ डुबो दिए। वो कहते हैं कि ईरान की मईशत दम तोड़ रही है, ईरानी करेंसी कागज़ का टुकड़ा बन चुकी है। लेकिन अगर सब कुछ ख़त्म हो चुका है तो फिर ट्रंप फ़ोन उठाकर ईरान से मुज़ाकरात क्यों कर रहे हैं? क्यों वो बार बार इसरार कर रहे हैं कि ईरान सिर्फ एक बार हार मान ले? क्या ये वाकई फतह है या ये एक ऐसी जंग से निकलने का बाइज़्ज़त रास्ता ढूंढा जा रहा है जिसने अमेरिका की कमर तोड़ दी है? लगता यही है कि सदर ट्रंप अब फेस सेविंग की तलाश में हैं, लेकिन ईरानी क़यादत उन्हें फेस सेविंग देने को तैयार नहीं है। वो ट्रंप को घर तक छोड़कर आएंगे। दोस्तों, इस सारे खेल में सबसे दिलचस्प मोड़ रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की एंट्री है। ट्रंप और पुतिन के दरमियान होने वाला टेलीफोनिक राब्ता आलमी सियासत के नए रुख का पता दे रहा है। पुतिन अब ईरान और अमेरिका के दरमियान सालिस बनकर उभर रहे हैं। उन्होंने ट्रंप को ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम का काबिल अमल हल पेश कर दिया है। लगता है कि ट्रंप इस सोल्यूशन को न सिर्फ तस्लीम कर लेंगे, बल्कि अगले चंद रोज़ में फौरी उस पर अमल दरामद शुरू कर देंगे, क्योंकि उन्हें जल्द से जल्द इस दलदल से निकलना है। अब देखना ये होगा कि क्या तेहरान वाइट हाउस की ये शर्त मानेगा कि वो शिकस्त का एतराफ़ करे, या फिर तारीख एक बार फिर ये लिखेगी कि मशरिक़ वुस्ता के सहराओं ने एक और सुपर पावर का तकब्बुर खाक में मिला दिया। नाजरीन, ईरान जंग ने एक चीज़ का तयन तो कर दिया है कि अमेरिका की सुपर पावर वाली हैसियत ख़त्म कर दी है। आलमी दुनिया में अमरीकियों की औकात अब एक आम से मुल्क की रह गई है। अमेरिका का 20 साल पहले वाला कर्रो फर, जाहो जलाल, शान शौकत, रोब दबदबा, तनतना सब माजी का किस्सा बन चुका। मिसाल के तौर पर जिस अमेरिका के महज पाबंदियों के ऐलान से ही दुनिया पाबंदियों के शिकार मुल्क से तिजारत बंद कर दिया करती थी, उसी अमेरिका का अब ये हाल है कि बहरे हिंद में उसकी नेवी नाकाबंदी के ऐलान के साथ खड़ी है। मगर कभी खबर आती है 34 बहरी जहाज अमरीकी नाकाबंदी तोड़कर निकल गए, तो कभी खबर आती है अमरीकी नाकाबंदी अमलन बेअसर है। इस मामले में समझने वाला एक बेहद अहम नुक्ता यह है कि बहरी जहाज या समुद्री टैंकर्स बेशतर प्राइवेट शिपिंग कंपनियों के होते हैं। तो गोया सूरत हाल महज ये नहीं कि ममालिक अमरीकी खौफ से आज़ाद हो रहे हैं, बल्कि शिपिंग इंडस्ट्री के सेठ भी अब अमरीकी दबदबे में नहीं रहे। सियाने मशवरा दिया करते थे कि जब किसी से उलझो तो उस पर हाथ मत उठाओ, वरना अगला जान जाएगा कि आपके घोंसे की कुव्वत कितनी है। अगर उसे लगा कि इस शिद्दत के तो वो 10 घोंसे भी आराम से खा सकता है, तो इस नतीजे तक पहुंचते ही वो मुकाबले पर उतर आएगा और मार मार कर आपका ही भरकस निकाल दे। ये कोई पहली बार नहीं कि अमेरिका ने किसी पर हाथ उठाया हो। वो हाथ ही नहीं, पैर भी उठाने का कायल चला आ रहा है। अपनी 250 साल तारीख में उसने छोटी मोटी मिलाकर 200 से ज़्यादा फौजी मुहिम्मात कर रखी हैं। ज़्यादा मारूफ उसकी वो जंगें हैं जो उसने सुपर पावर बनने के बाद दुनिया भर में मुसल्लत की हैं, और उन जंगों में सिर्फ वियतनाम और अफ़गानिस्तान के अलावा हर जगह अमेरिका ने तबाही और बर्बादी मचाई। तबाह तो ये मुल्क भी हुए, लेकिन इन दोनों जगहों से अमेरिका को नाकाम लौटना पड़ा। अमेरिका की कमबख्ती का दौर अफ़गान जंग से शुरू हुआ,
اپنی طاقت کے عین عروج پر جب اس نے پاکستان سے کہا بتاؤ تم میرے ساتھ ہو یا میرے خلاف، تو امریکہ بالکل سامنے کی یہ بات بھول بیٹھا کہ ہم تو اسی افغانستان میں سوویت یونین کے خلاف گوریلا جنگ لڑا کر اس طرح کی جنگ کے ماسٹر ہی نہیں بن چکے، بلکہ یہ بھی سمجھ چکے ہیں یہ کام تو ہم اکیلے بھی کر سکتے ہیں۔ امریکی دھمکی پر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے واشنگٹن کو اسی کی جال میں الجھا دیا۔ یہ افغان جنگ کے ہی آفٹر شاکس ہیں کہ امریکی فوج یوکرین کی جنگ میں نیٹو کی مدد سے بھی روسی پیش قدمی روکنے کے لائق نہ رہی۔ افغانستان اور عراق کی ناکامی کے بعد یوکرین میں بھی اس کی ناکامی دیکھ کر دنیا کو یقین ہو گیا کہ امریکہ اب سپر پاور نہیں رہا، دنیا میں طاقت کا توازن تبدیل ہو چکا۔ جہاں تک ایران کا تعلق ہے تو پچھلے سال جون کی 12 روزہ جنگ میں ایرانی دیکھ چکے تھے کہ امریکہ اور اسرائیل کیا کر سکتے ہیں اور ایران کس قدر مزاحمت کر سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب کی بار پہلے ہی حملے میں سپریم لیڈر کی شہادت کے باوجود ایرانی جنگ کی دھمکیوں سے نہیں گھبرائے۔ ٹرمپ کو اس کے جرنیل سمجھا چکے تھے کہ نئے پنگے نہ لیں، نئے محاذ کھول کر مزید دشمنی پیدا کرنے کی ضرورت نہیں، مگر نیتن یاہو نے ٹرمپ کے کان میں سرگوشی کی، یہ ایرانی بس چند گھنٹوں کی مار ہے، ہم نئی کی شہادت کے بعد رجیم چینج ہوگی اور ہمارا کام ختم ہو جائے گا۔ ٹرمپ اس لالچ میں آ گیا، لیکن امریکہ اور اسرائیل دونوں سے مس کیلکولیشن ہوئی۔ المیہ صرف یہ نہیں کہ رجیم چینج کے لیے درجن بھر ایرانی بھی نہ نکلے، بلکہ ایک چیز اس سے بھی آگے کی ہو گئی جس کی اہمیت دنیا بھر کے تجزیہ کار سمجھ ہی نہ سکے۔ ہوا یہ کہ بے ریاست کرد ٹرمپ اور CIA کا مال کھا گئے اور ڈکار بھی نہ لی۔ بڑے بوڑھے کہتے تھے کہ بولا کم کرو اور دوسروں کی زیادہ سنا کرو، مگر ٹرمپ نے سننا تو سیکھا ہی نہیں، وہ تو بس ہر وقت بولنے اور مسلسل بولنے پر یقین رکھتے ہیں۔ خیر، کردوں والی بات خود ٹرمپ نے دنیا کو بتائی اور پھر ہر جگہ سے اپنا مذاق بنوایا۔ اس جنگ کے دوران ٹرمپ کو وہ یورپی لیڈر بھی یاد آئے جن کا پچھلے سال اپنے دفتر میں ٹرمپ نے کلاس روم قائم کر کے تصویر دنیا بھر میں وائرل کروا دی تھی۔ ٹرمپ نے انہیں مدد کے لیے پکارا تو انہیں یقین نہ آیا کہ یہ وہی امریکہ ہے جسے انہوں نے 80 سال سے یورپ میں اس امید پر اڈے دے رکھے ہیں کہ یہ ان کی حفاظت کرے گا۔ انہوں نے سوچا کہ جو خود کو ایران سے نہیں بچا رہا وہ یورپ کو روس سے کیا خاک بچائے گا۔ یوں نیٹو ممالک نے ٹرمپ کو صاف انکار کر دیا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ ایران پر داغنے کے لیے امریکہ کے پاس مزید میزائل ہی نہیں بچے، اور ٹرمپ اگر ناکام ہو کر واپس لوٹتے ہیں تو قوم نے رسوائی کا آڈٹ شروع کر دینا ہے۔ ایسے میں ٹرمپ کو نیول بلاکیڈ وہ آپشن نظر آئی کہ جنگ بھی نہ ہو اور گھر بھی نہ جانا پڑے۔ بظاہر یہ نیتن یاہو والی اسکیم ہی لگ رہی تھی کہ حالت جنگ میں رہو تاکہ کرپشن کیس شروع نہ ہو، مگر جب 40 بحری جہاز ناکہ بندی توڑنے لگیں تو اس کا مطلب اس کے سوا کچھ نہیں کہ امریکی روبو دبدبہ زوال کی پسترین سطح تک پہنچ چکا ہے۔ اب پرائیویٹ شپنگ کمپنیاں بھی امریکی نیوی کو خاطر میں نہیں لاتی۔ دوستو، ایران جنگ کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ چین کے دورے سے پہلے رجیم چینج کی صورت ایرانی تیل کا کنٹرول حاصل کرنا چاہتا تھا تاکہ چینی صدر شی جن پنگ کو دباؤ میں لے سکے۔ وہ دورہ مارچ کے آخر میں طے تھا جسے 14 مئی کے لیے ری شیڈیول کیا گیا۔ 14 مئی لگ بھگ سر پر ہے۔ اب یا تو ٹرمپ کا دورہ چین دوبارہ منسوخ ہوگا یا پھر وہاں جا کر ٹرمپ شی جن پنگ کے پیر پکڑیں گے کہ مائی باپ اس صورتحال سے ہمیں نکالیں۔ ناظرین، مشرق وسطیٰ کے صحراؤں میں امریکی تسلط کے تابوت میں آخری کیل ٹھونکی جا چکی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی میک امریکہ گریٹ اگین کی مہم، ایران کی سخت مزاحمت اور منہ توڑ جواب کے بعد اب سیو امریکہ کی پالیسی میں بدلتی نظر آتی ہے۔ اس پورے منظرنامے میں 3 اہم حقائق ابھر کر سامنے آئے ہیں۔ طاقت کے توازن کی تبدیلی۔ آسان لفظوں میں یوں سمجھ لیں کہ بحیرہ ہند میں امریکی ناکہ بندی کا بے اثر ہونا اور نجی شپنگ کمپنیوں کا وائٹ ہاؤس کے احکامات کو ہوا میں اڑا دینا اس بات کی دلیل ہے کہ اب دنیا یونیپولر نہیں رہی۔ طاقت کا مرکز واشنگٹن سے کھسک کر بیجنگ اور ماسکو کی طرف منتقل ہو چکا ہے۔ دوسرا اہم پوائنٹ سفارتی بے بسی۔ وہ امریکہ جو کبھی حکم جاری کرتا تھا آج ولادیمیر پیوٹن کی ثالثی کا منتظر ہے اور چین کے سامنے منت سماجت کر رہا ہے کہ ہماری جان چھڑواؤ۔ ٹرمپ کا ایران سے شکست کے اعتراف کا مطالبہ دراصل ان کی اپنی داخلی سیاست بچانے کی ایک ناکام کوشش ہے تاکہ وہ امریکی عوام کو یہ باور کرا سکیں کہ وہ خالی ہاتھ واپس نہیں آئے۔ دوستو، جب کوئی طاقتور اپنے تکبر میں زمینی حقائق کو فراموش کر دیتا ہے تو اسے ویتنام اور افغانستان جیسی عبرتناک پسپائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اب سوال یہ نہیں کہ ایران ہارے گا یا جیتے گا، سوال یہ ہے کہ کیا مئی کے وسط میں شی جن پنگ کے سامنے کھڑے ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس اپنی سپر پاور والی ساکھ باقی بچے گی یا پھر دنیا باقاعدہ طور پر ایک نئے عالمی نظام کا اعلان کر دے گی۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔